सोचो कहीं ऐसा तो नहीं है तुमको ही इदराक न हो, जो दिल चाहे खबर बना दो इतने भी बेबाक न हो। कुंडा सहाफत करने वालों जरिया खबर हो माश न हो, सबके गिरेबां झांकने वालों क्यों अपना गिरेबां चाक न हो। सबके गरेबान झांकने वालों क्यों अपना गरेबान चाक न हो। मतीउल्लाह जान प्रोग्राम अपना गरेबान के साथ हाजिर हैं। सहाफत की बहुत सी इक़दार होती है, हर सहाफ़ी को बड़ा घमंड होता है अपने पेशे पर, और उनकी एक अना होती है, अपने कलम की ताकत पर फ़ख्र करते हैं और ये दावा करते हैं कि वो सच बोलते हैं, बहादुर हैं, ईमानदार हैं और सहाफत के सिवा और सच के सिवा कुछ नहीं करते। हम आज अपने गरेबान में झांकेंगे। हमने बात की सियासतदानों की, हम अपने सदर मुमलिकत की गरेबान की भी बात करते हैं, वज़ीर आज़म की भी। आज हम बात करेंगे सहाफ़ियों के सदर से जो हमारे मेहमान होंगे, मगर उससे पहले हम आपको बताते चलें कि हमारी आज की गुफ्तगू का महवर सहाफ़ियों की सबसे बड़ी तंजीम पाकिस्तान में पाकिस्तान फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट होगी और उनके सदर हमारे साथ होंगे, हम उनका भी तारुफ कराएंगे। मगर आइए देखते हैं कि इस तंजीम की बुनियाद जिस शख्स ने रखी, मिनहाज बरना, ये वो सहाफ़ी थे जो आज भी हमारे लिए रहनुमा असूल छोड़ कर गए हैं और हमारे लिए एक ऐसी शख्सियत हैं कि जैसे मुल्क के लिए कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, इसी तरह मिनहाज बरना ने पाकिस्तान फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट की बुनियाद रखी और जेलें काटी, सज़ाएँ काटी, कोड़े खाए और उन सहाफ़ियों की नुमाइंदगी की ऐसे मुश्किल वक्त में और हमारे लिए एक मिसाल छोड़ के गए हैं। आइए देखते हैं मिनहाज बरना कौन थे। मिनहाज बरना के नाम से मशहूर मिनहाज मोहम्मद खान 1928 में हिंदुस्तान में पैदा हुए। आपने इब्तदाई तालीम दिल्ली से हासिल की। पाकिस्तान बनने के बाद 1949 में उनका ख़ानदान कोयटा मुंतकिल हो गया। कराची यूनिवर्सिटी से उन्होंने मास्टर किया लिटरेचर के अंदर, और लेकिन इसी ज़माने में जब वो मास्टर कर रहे थे वो अखबारात में काम करने का उन्हें बड़ा शुरू दिन से बहुत शौक़ था। वो सहाफ़त को बहुत बुनियादी पिलर एक जमहूरी रियासत का समझते रहे हमेशा से। बरना फ़ारसी का लफ्ज़ है जिसका मायने नौजवान के हैं। मिनहाज को ये लफ्ज़ इतना पसंद था कि उनका तखल्लुस बन गया। मज़दूरों के हकूक़ के लिए लड़ने वाले और तरक्की पसंद ख़यालात के मालिक मिनहाज ने जब मज़दूरों का इस्तेहसाल देखा तो उनके हकूक़ के लिए सरगर्म हो गए। कभी कभी उन्हें मुलाजमत से निकाला भी गया बहुत सी दफ़ा। एक दफ़ा उन पर बहुत सख्ती थी क्योंकि वो कहते थे अपना सोर्स बताओ, ये ख़बर तुमने कहाँ से सुनी है। तो उन्होंने कहा ये जो हमारे सहाफ़त के अखलाकियात है उसमें हम कभी नहीं बताते। हुकूमत ने बहुत दबाव डाला। उस वक्त अयूब खां का ज़माना था, काला बाग यहाँ पर गवर्नर थे। मिनहाज बरना ने सहाफ़ी बिरादरी के लिए गिरां कदर खदमात सरअंजाम दी। कोई भी ऐसी डिक्टेटर की हुकूमत नहीं थी जिसके ख़िलाफ़ उन्होंने सहाफ़ियों के हकूक़ के लिए जदोजहद न की हो। जब PFUJ बनी तो उनके बानियों में से PFUJ थे। प्रोफेशनल लाइफ में अगर उनको देखा जाए तो वो सर फहरिस्त के जो जर्नलिस्ट थे उनमें उनका शुमार होता था। उनकी तहरीरें, उनके आर्टिकल्स और उसके साथ साथ उनकी जो ट्रेड यूनियन की लाइफ थी वो भी इसी तरह दलेर और वो थी। उम्र का आखिरी हिस्सा मिनहाज ने अपनी बेटी अफशा के साथ रावलपिंडी में गुजारा। वो जैसा बाप तो शायद ही किसी का होगा कि अपनी नींद भी ख़त्म करके अपनी हर तकलीफ को हर छोड़ के। सहाफ़ी बिरादरी का कहना है कि मिनहाज बरना की वफ़ात से एक खला पैदा हो गया है। मिनहाज मोहम्मद खान बरना की वफ़ात के साथ ही सहाफ़त का एक दरख्शां बाब बंद हुआ। आतिफ खान, डॉन न्यूज़, इस्लामाबाद। आतिफ खान की रिपोर्ट आपने देखी। सहाफ़ी के बारे में एक शख्सियत जिसका आज भी जिक्र होता है और जिसके दिए गए असूलों पे क्या अमल हो रहा है या नहीं। हमारा आज का सवाल है, सहाफ़त अवाम की या मुफाद की, और इसी सवाल का जवाब आज हम लेंगे। हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं पाकिस्तान फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट के सदर परवेज़ शौकत, और आवाम से भी हम तवक्को करेंगे उनके जहन में भी अगर कोई सवाल आता है तो हमारे प्रोग्राम में बराह रास्त शिरकत कर सकते हैं। 0800-244-55 पर कॉल करके लाइव आप बराह रास्त हमारे सदर परवेज़ शौकत से आप सवाल भी कर सकते हैं और अपने जज्बात का इजहार भी सहाफ़ियों के बारे में। परवेज़ शौकत साहब, आपके नाम में परवेज़ भी आ रहा है और शौकत भी
تو آپ اپنے درمیان میں اور صدر زرداری جو ہیں وہ بھی صدر ہیں، کیا فرق محسوس کرتے ہیں؟ دیکھیں جی، بطور صحافی انصاف کا تقاضا ہے، وہ بھی منتخب صدر ہیں، اور مجھے بھی فخر ہے کہ میں ایک ایسی باڈی کا صدر ہوں جس کے ہمیشہ انتخابات ہوئے ہیں، اس کے قیام سے اب تک ہم نے کبھی سلیکشن نہیں کی، اور یہی وجہ ہے کہ ہماری تنظیم تمام تر ڈکٹیٹرشپ کے ادوار میں گزرنے کے باوجود بڑا کرش کرنے کی کوشش کی گئی پی ایف یو جے کو، اور پی ایف یو جے ہی ایک واحد تنظیم ہے جس نے آزادی صحافت کے ساتھ ساتھ جمہوریت کی بحالی کا علم اٹھائے رکھا، اور اس کے لیے میں فخر سے کہہ سکتا ہوں ہمارے قائدین نثار عثمانی صاحب، منہاج برنا صاحب، عبدالحمید چھاپرا، عبدالقدوس شیخ جو ایپنک کے چیئرمین تھے، جو برنا صاحب اس ایپنک کے بھی بانی رہے ہیں، اور احفاظ الرحمان صاحب، آئی ایچ راشد صاحب، یہ جو ہمارے ادوار کے جو صدور گزرے ہیں جن کے ساتھ مجھے کام کرنے کا موقع ملا، میں بڑے فخر سے کہہ سکتا ہوں کہ یہ ایک زندہ تنظیم ہے اور قربانیوں کی وجہ سے زندہ ہوئی۔ اچھا پرویز شوکت صاحب، آپ جس لیگیسی کے وارث ہیں، منہاج برنا صاحب کا آپ نے رپورٹ بھی دیکھی، منہاج برنا صاحب کے دیے گئے اصولوں میں وہ کون سے 3-4 ایسے اصول ہیں جن پر پی ایف یو جے آج بھی کاربند ہے، صحافت کے اعتبار سے اور عوام کے مفاد کے حوالے سے؟ برنا صاحب کا ہمیشہ یہ اصول رہا ہے، اور ہمیشہ وہ ہمیں یہ تلقین کرتے تھے کہ آزادی صحافت پر کوئی قدغن پہ سودا بازی نہیں ہو سکتی، کسی قسم کی قدغن، چاہے وہ ڈکٹیٹرز لگائیں، مارشل ادوار میں ہو یا سول ادوار میں ہو۔ تو ہم نے ہمیشہ آزادی صحافت کے لیے علم بلند رکھا اپنے قائدین کے نقش قدم پر چلتے ہوئے۔ دوسرا ان کا برنا صاحب کا یہ تھا پروفیشنلزم، کہ وہ لیڈر ہونے کے ساتھ ساتھ اپنے پروفیشن میں بھی ان کا نام اتنا ہی بڑا تھا جتنا لیڈر کی حیثیت سے بڑا تھا۔ اچھا پرویز شوکت صاحب یہ بتائیں گے، عام طور پہ صحافیوں کے بارے میں سیاستدانوں کی رائے کوئی اچھی نہیں ہوتی، جب کوئی پریس کانفرنس کرنے آتا ہے وزیر اعظم یا صدر یا کوئی بھی، تو صحافی وہ کھڑے نہیں ہوتے، عام طور پہ ہوتا ہے نا کہ جو افسران ہوتے ہیں وہ احترام میں کھڑے ہو جاتے ہیں، صحافی کھڑے نہیں ہوتے، پریس کانفرنس میں بیٹھے رہتے ہیں۔ یہی جنرل مشرف کے ساتھ بھی ہوتا رہا، اور آج بھی صدر اور وزیر اعظم وہ اپنے پہ بڑا فخر اور گمن محسوس کرتے ہیں۔ صحافی کسی بھی فنکشن میں چلے جائیں تو کوئی وہ کسی تقریب میں کسی کی تقریب پہ تالیاں نہیں بجاتے، اور یہ وہ سارے اقدار ہیں، تو یہ کیوں ہے؟ کیوں اتنا غرور اور اتنا گھمنڈ کیوں ہے صحافی کو؟ نہیں، آپ اس کو غرور کے زمرے میں نہ لیں اور نہ ہی گھمنڈ ہے یہ، کیونکہ صحافی کے ذہن میں یہ بات ہوتی ہے کہ یہ جو پالیٹیشین بنے ہیں، یہ جو سیاستدان، یہ حکمران بنے ہیں، یہ ہمارے قلم کے زور پہ بنے ہیں، قلم کے زور پہ بنے ہیں، اور ان کے لیے جدوجہد جب سیاستدان جو ہیں ملک سے باہر چلے جاتے ہیں، جب مارشل لا ہوتا ہے، یا کچھ جو اچھے سیاستدان وہ جیلوں میں چلے جاتے ہیں، تو ایک صحافی ہیں اور جو پلیٹ فارم فراہم کرتے ہیں، خفیہ مقامات سے ان کی خبریں لیتے ہیں ٹیلی فون پہ، وہ صحافی ہی ہیں، وہ اس لیے یہ گھمنڈ اور یہ فخر جائز ہے۔ اور چھوٹی سی بریک لیتے ہیں، اور بریک کے بعد ہم جب واپس آئیں گے، کہیں جائیے گا نہیں، ہم آپ کو دکھائیں گے سابق وزیر اطلاعات و نشریات اپنے اس فن اور اس جوہر کا مظاہرہ کر رہے ہیں جو شاید بطور وزیر وہ کبھی نہ کر سکے۔ دل بر سونا